बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। ए अल्लाह पाक, जो ज़िंदगी गुज़र गई इस पे तेरा शुक्र अदा करते हैं। जो ज़िंदगी बाकी रह गई है इस पे तेरी रहमत के तलबगार हैं। हम सब पर अपनी रहमत के दरवाज़े खोल दे, आमीन। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब की बहनों और भाइयों। आज की वीडियो में मैं आप सब से एक सच्चा वाक़या बयान करूंगी जो वालिदैन के हकूक़ के मुतल्लिक़ है। वाक़या बयान करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और बेल का नोटिफिकेशन दबाना मत भूलिएगा। मेरे यूट्यूब के साथियों, कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने जगह जगह वालिदैन के हकूक़ के बारे में इरशाद फरमाया है। जैसे कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया है, वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करो। अगर तुम्हारे पास इनमें से एक या दोनों बुढ़ापे को पहुंच जाएं तो उन्हें उफ़ तक ना कहो और मत झड़को और उनसे इज़्ज़त के साथ बातचीत करो। इसी तरह रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, वो शख्स ज़लील हो जाए, फिर ज़लील हो जाए, फिर ज़लील हो जाए जिसने वालिदैन को दोनों को या एक को बुढ़ापे में पाया और जन्नत में ना गया। अल्लाह ताला के वाज़ेह इरशादात की मौजूदगी में हमें अपने वालिदैन के हकूक़ अदा करने की पूरी कोशिश करनी चाहिए, जिनमें से अहम तरीन ये हैं, वालिदैन के साथ नेकी करनी चाहिए और उनका हद दर्जा एहतराम करना चाहिए। मेरे YouTube के साथियों, अभी मैं आपको एक सहाबी का सच्चा वाक़या बयान करती हूँ जो वालिदैन के हकूक़ के मुतल्लिक़ है। सहाबी का नाम हज़रत अलकमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो है। वाक़या कुछ इस तरह है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक नौजवान था जिसको अलकमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहा जाता था। वो बड़ा आबिद और ज़ाहिद था। नमाज, रोज़ा, सदका वग़ैरह बड़ी तनदही से अदा करता था। वो बीमार हो गया और मर्ज़ शिद्दत पकड़ गई। उसकी बीवी ने जनाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक आदमी भेजा कि मेरा खावंद अलकमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हालत मर्ग में है। मुझको ख्याल आया कि इसकी हालत की खबर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दे दूँ। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब इत्ला मिली तो आप सल्लम ने हज़रत अम्मार, हज़रत हसीब और हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को बुलाया और फ़रमाया कि जाकर इसको कलमा शहादत की तनकीन करो। लेकिन इसकी ज़ुबान ना चलती थी। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसकी ज़ुबान के कलमे शरीफ पर ना चलने की इत्ला दी तो आप सल्लम ने फ़रमाया कि इसके माँ बाप में से कोई एक ज़िंदा है। सहाबी ने अर्ज़ किया, जी हाँ, उसकी माँ ज़िंदा है जो कि बहुत ज़ईफ़ है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी हज़रत अलकमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की माँ की तरफ भेजा कि उसकी माँ को कहना, अगर तुझे मेरे पास आने की ताकत हो तो आ जाओ, वरना मैं ख़ुद वहीं पे आपके पास मिलने आऊँगा। जब आप सल्लम का पैगाम हज़रत अलकमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की माँ की तरफ पहुँचा तो उसने फ़रमाया कि आप सल्लम पे मेरी जान कुर्बान, मैं ख़ुद हाज़िर खिदमत होंगी। चुनांचा लकड़ी के सहारे चलकर आप सल्लम की खिदमत में हाज़िर हो गई। जब हज़रत अलकमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की वालदा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुई तो सलाम किया। आप सल्लम ने सलाम का जवाब दिया और फ़रमाया, ए अलकमा की माँ, सच सच बता, अगर झूठ बोलोगी तो अल्लाह ताला की तरफ से मेरे पास वही आ जाएगी। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अलकमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की वालदा से कहा, क्या हाल था तेरे बेटे का?
اس کی ماں نے جواب دیا، یا رسول اللہ، بڑا نمازی، روزہ رکھنے والا اور بڑی خیرات کرنے والا تھا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے علقمہ کی ماں سے مزید فرمایا، تمہارے ساتھ علقمہ کا سلوک کیسا تھا؟ اس کی ماں نے جواب دیا، یا رسول اللہ، میں اس سے ناراض ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیوں ناراض تھی؟ اس کی ماں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، وہ اپنی بیوی پہ خرچ کرتا تھا اور میری نافرمانی کرتا تھا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کی ماں کی نافرمانی روک رہی ہے اس کی زبان کو کلمہ پڑھنے سے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، جاؤ اور بہت ساری لکڑیاں جمع کرو۔ اس عورت نے کہا، یا رسول اللہ، لکڑیوں کا کیا کریں گے؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان سے علقمہ کو جلائیں گے۔ اس عورت نے کہا، یا رسول اللہ، وہ تو میرا بیٹا ہے، میرا دل برداشت نہیں کرتا کہ اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگ میں جلائیں، وہ بھی میرے سامنے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے علقمہ کی ماں، اللہ کا عذاب تو دائمی ہے، اگر تو راضی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرما دے تو اس پر خوش ہو جاؤ۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، نہ فائدہ دے گی علقمہ کی اس کی عبادت، نماز، روزہ، زکوٰۃ وغیرہ کی، جب تک کہ تو ناراض رہے گی۔ اس پر اس عورت نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میں گواہ بناتی ہوں اللہ کو، اس کے فرشتوں کو اور جو یہاں مسلمان حاضر ہیں، بے شک میں راضی ہوں اپنے بیٹے علقمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر۔ اس کے بعد رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ جا کر دیکھو کہ علقمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان کلمے پر چلنے لگی ہے یا نہیں، شاید کہ علقمہ کی ماں زبانی کہہ رہی ہو اور دل سے نہ کہا ہو۔ اس کے بعد حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے اور علقمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر سے کلمے کی آواز سنی اور پھر اندر آ گئے اور کہا، اے لوگو، بے شک علقمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ماں کی ناراضگی نے روک رکھا تھا اس کی زبان کو کلمہ پڑھنے سے، مگر اس کی رضامندی نے اس کو چلا دیا، پھر وہ فوت ہو گئے۔ اس کے بعد رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا علقمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غسل دینے کا اور کفن دینے کا۔ پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی نماز جنازہ پڑھی اور دفن کیا۔ پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی قبر پہ کھڑے ہو کر فرمایا، اے مسلمانوں کی جماعت، جو ترجیح دے گا اپنی بیوی کو اپنی ماں پر تو اس کے اوپر لعنت ہے اللہ تعالیٰ کی اور فرشتوں کی اور تمام لوگوں کی، نہ قبول کرے گا اللہ تعالیٰ اس کا کوئی فرض نہ نفل، مگر یہ کہ توبہ کرے اللہ تعالیٰ سے۔ میرے یوٹیوب کے ساتھیوں، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے جگہ جگہ والدین کے حقوق کے بارے میں فرمایا ہے۔ میرے یوٹیوب کے ساتھیوں، یہاں پہ یہ بات کرنا بھی بہت ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عقل اور شعور دے تاکہ ہم اپنے والدین کے حقوق بھی ادا کر سکیں اور اپنی بیوی بچوں کے بھی حقوق ادا کر سکیں، ہم ایک پڑھے میں نہ جھکے رہیں۔ میرے ساتھیوں، اگر رشتوں میں بیلنس ہوگا تو ہماری زندگی پرسکون گزرے گی۔ جانے سے پہلے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری مشکلوں کو دور فرمائے اور ہماری زندگی میں آسانیاں عطا فرمائے۔ آمین۔